बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, सबसे पहले पीटीआई का अहम फैसला यानी एक ब्रेकिंग न्यूज़ वो ये है कि इमरान खान कल किसी भी अदालत में पेश नहीं होंगे। पार्टी की मरकजी क़यादत ने इमरान खान को किसी भी अदालत में पेश होने से रोक दिया है, क्योंकि उनका कहना है कि अगर इमरान खान अदालत जाएंगे तो फिर क्या होगा, इस पर भी हम बात करेंगे। हम बात करेंगे कि मुसल्लह जो विंग्स होती हैं वो किस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस रखती हैं, और इसके अलावा जो है वो पीटीआई की जो आज लाहौर में रैली मुनक्किद होनी थी वो इस उम्मीद पर कल तक मुलतवी कर दी गई है कि कल सेक्शन 144 नहीं होगा। इसके अलावा नाज़रीन, अहम तरीन सवाल कि आज लाहौर हाई कोर्ट के दरवाजे पीटीआई के लिए क्यों नहीं खुले, ये इंतहाई अहम और बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन सबसे पहले हम चलते हैं कि आज जमान पार्क में एक बहुत बड़ा और अहम इजलास हुआ जिसमें पार्टी की मरकजी क़यादत ने शिरकत की, और इस इजलास में कल जो अदालतों में जो केसेस लगे हुए हैं उनमें पेश होने से मुतालिक जो है वो तबादला ख्याल किया गया। अब उसमें मुख्तलिफ आरा पाई गई, तहम जो अक्सर जो रहनुमा थे उन्होंने इस चीज़ का इजहार किया कि इमरान खान को कल अदालत में पेश नहीं होना चाहिए, क्योंकि उन्हें खदशा है कि अगर कल इमरान खान अदालत में पेश होते हैं तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। यानी इमरान खान हर लम्हे हर पल गिरफ्तारी के खौफ में मुब्तला हैं। अगर कहीं से भी वो पुलिस का यानी पुलिस की जो मोबाइल होती है उसका सायरन की आवाज़ सुन लेते हैं तो इमरान खान नींद से चौंक कर उठ जाते हैं कि कहीं उन्हें कोई गिरफ्तार करने तो नहीं आ रहा। तो बहरहाल जो है वो यकीनन कल इंतहाई अहम केसेस लगे हुए हैं, और अगर इमरान खान कल पेश नहीं होते अदालत में तो फिर क्या होगा, यानी फिर इमरान खान के नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी होंगे। नाज़रीन, ये पाकिस्तान है और पाकिस्तान में ही ऐसा होता है कि एक बार जब वारंट गिरफ्तारी जारी हो जाएं तो फिर वो वापस भी हो जाते हैं, या सुपीरियर कोर्ट जो होती है वो मातहत अदालत के फैसले को दुरुस्त तस्वुर न करते हुए उन वारंट्स को मौखर भी कर देती है या ख़त्म भी कर देती है। लेकिन दुनिया के दीगर ममालिक में इस तरह नहीं होता, जब तक कि अक्यूज्ड पर्सन जो खुद अदालत में पेश न हो या उन्हें हथकड़ी लगा के अदालत में पेश न कर दिया जाए। तो नाज़रीन, जिस तरह मैंने कहा कि रैली कल तक मुलतवी हो गई है, और इस रैली की जो क़यादत है वो पीटीआई की तरफ से इमरान खान ही करेंगे। जब रैली की क़यादत इमरान खान ने करनी है तो फिर इमरान खान अदालत कैसे जा सकते हैं, और फिर ये बहाना कि इमरान खान बीमार हैं और 71 साल के हो गए हैं, वो बग़ैर सहारे के नहीं चल सकते और वो बहुत कमज़ोर हो चुके हैं और उन्हें बवासीर भी हो चुकी है, तो इसलिए उन्हें वीडियो लिंक पर जो है उनकी हाज़िरी लगाई जाए। लेकिन जो है वो रैली करनी हो तो इमरान खान में जवानी लौट आती है, और क्योंकि उसको हमारे कानों से खून बहाना होता है, उन्हें स्पीच देनी होती है, वही भी स्पीच जो हम सुन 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 के हमारे कान, इस कौम के कान पक गए हैं। और यकीनन इस वक्त तक तो कुछ पता नहीं है, लेकिन यकीनन 5:30-6 बजे यकीनन आज इमरान खान साहब कौम से ज़रूर खिताब फरमाएंगे आज की सूरत हाल पर। तो बहरहाल नाज़रीन, रैली के मुलतवी होने की जो पहले खबर थी वो हमाद अजहर ने एक पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस में की, जिसके बाद पीटीआई के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने जमान पार्क के बाहर न सिर्फ रैली के कल तक मुलतवी होने का ऐलान किया, बल्कि इस जो है उम्मीद का भी इजहार किया कि निगरान वज़ीर आला ने सेक्शन 144 के निफाज का जो इतलाक था वो आज के रोज़ तक ही रखा था, तो हमें उम्मीद है कि कल ऐसा कुछ नहीं होगा। नाज़रीन, जिस तरह मैंने कहा कि आज इनको बहुत बड़े रिलीफ की तवक्को थी, तो इसलिए एक तरफ इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद की तरफ ये दरख्वास्तें लेकर भागे और दूसरी तरफ ये दरख्वास्तें बनाकर लाहौर हाई कोर्ट भागे, और अनफॉर्चुनेटली इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो शायद उनकी दरख्वास्त ले ली, ताहम लाहौर हाई कोर्ट के दरवाजे आज इन पर नहीं खुले। यानी यहाँ तक कि रजिस्ट्रार ने भी अदालत पहुंचकर इनकी दरख्वास्त वसूल नहीं की।
یعنی ان کو بڑا آج مان تھا کہ آج لاہور ہائی کورٹ فوری طور پر حکم جاری کرے گی اور سیکشن 144 کا جو نفاذ ہے وہ ختم ہو جائے گا اور ہم بہت بڑی ریلی لے کر نکلیں گے، لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہو سکا۔ اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ آخر کیوں عدالتوں کے دروازے نہیں کھلے؟ آخر فوری طور پر الیکشن کمیشن نے ریلیف کیوں نہیں دیا؟ آخر رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ میں کیوں نہیں پہنچا؟ اور یہ اب سمجھ جائیں کہ اب عدالتوں کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ درخواستی گروپ ہے، ان کی فائلوں میں ہر پل کسی نہ کسی معاملے پر ایک درخواست پڑی ہوتی ہے، اور جس عدالت کے روڈ پہ جاتے ہوئے جو بھی ان کو عدالت سامنے نظر آتی ہے وہ بھاگ کر وہاں جاتے ہیں اور درخواست ڈال دیتے ہیں، چاہے وہ سیشن کورٹ ہو، چاہے وہ ہائی کورٹ ہو، چاہے وہ سپریم کورٹ ہو، جو عدالت ان کو نظر آتی ہے ان کو درخواست داخل کر دینی ہوتی ہے۔ تو بہرحال آج ان کو پتہ چل گیا کہ اب عدلیہ کا جو بیہیویئر ہے وہ چینج ہو چکا ہے۔ اب عدلیہ جس طرح پہلے ان کے لیے ہر پل دروازے کھول کے رکھتی تھی اور ہر گھڑی ان کے لیے ابا کی عدالت اور داماد کی عدالت بنی ہوئی ہوتی تھی، تو اس وقت آج وہ چیز نہیں ہے۔ اب عدالتوں کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ ان کو اپنے آئینی دائرہ کار میں رہ کر، آئینی حدود میں رہ کر کام کرنا چاہیے، بصورت دیگر حالات بہت مشکل ہو سکتے ہیں، اور یہ چیز لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو بھی سمجھ آ چکی ہے۔ تو ناظرین، ان امور سے ہٹ کر اگر ہم بات کریں تو جو ہے وہ ایک تو اپنا رکن سندھ اسمبلی ارسلان تاج کو آج صبح گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب ارسلان تاج کی گرفتاری جو ڈالی گئی ہے، اس وقت تک پتہ نہیں ہے کہ کس کیس میں انہیں گرفتار کیا گیا ہے یا کون سی FIR ہے جس کے تحت ان کو کیا گیا ہے، یہ بھی تھوڑی دیر میں سامنے آ جائے گا، اور اس پر بھی عمران خان نے جو ہے وہ سخت رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ ناظرین، جس پہ میں نے آپ سے بات کرنی تھی وہ یہ تھی کہ آج جو ریلی ملتوی ہوئی اس کی بنیادی وجہ جو تھی وہ 144 تھا، یا عدالتوں سے ریلیف نہ ملنا تھا، یا کوئی اور وجہ تھی؟ یقیناً کوئی اور وجہ تھی۔ وہ وجہ یہ تھی کہ پولیس نے رات سے ہی حکمت عملی کے تحت کام کرنا شروع کر دیا تھا اور صبح سویرے سے پریکٹیکلی کام کرنا شروع کر دیا تھا، اور اس سے پہلے والے ویلاگ میں بھی میں نے کہا کہ زمان پارک تک ان کے لوگ نہیں پہنچ سکے، اور پولیس نے وہاں تک لوگوں کو پہنچنے ہی نہیں دیا۔ یعنی جو ان کے جو ہیں اپنا کارکنان ہیں جن کی آڑ میں ان کو نکلنا تھا وہ نہیں پہنچ سکے، اور زمان پارک پر اگر کوئی تھا تو وہ صرف ڈنڈا بردار تھے۔ اب ناظرین، مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ PTI کو ڈنڈا بردار فورس کی ضرورت کیوں پڑی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ پولیٹیکل جو آرگنائزیشنز ہوتی ہیں یا جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں وہ ملیٹنٹ ونگز نہیں رکھتی۔ ملیٹنٹ ونگ اگر کسی نے رکھی پاکستان میں تو سب سے بڑی اور خطرناک ملیٹنٹ ونگ وہ MQM نے رکھی کراچی میں، اور جس کے ذریعے قتل عام کرایا جاتا تھا، جس کے ذریعے بھتہ وصول کیا جاتا تھا، جس کے ذریعے ایک سیکنڈ میں کراچی کی سڑکوں کو ویران کر دیا جاتا تھا اور دکانوں پر تالے پڑ جایا کرتے تھے۔ ایک ہی لمحے میں کراچی کی شاہراہوں پر آگ کے شعلے بلند ہوا کرتے تھے، اور اس کے بعد یہ PTI ہے کہ جس نے ڈنڈا بردار فورس رکھی ہے۔ اور اس سے پہلے والے جو ریلی کا جو انعقاد تھا 8 مارچ والا، اس میں آپ نے دیکھا کہ PTI کے ڈنڈا بردار فورس چڑھ دوڑی اور پولیس کو اپنی گاڑیاں ریورس میں بھگانی پڑی، اور متعدد پولیس افسران کے اپنا کانسٹیبلز کے جوانوں کے سر پھاڑ دیے گئے، اور یہ سب کام اس ڈنڈا بردار فورس کا تھا۔ تو بہرحال ناظرین، یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ PTI وہ آرگنائزیشن ہے جس کے کوریج کے لیے جانے والے صحافی محفوظ نہیں ہوتے۔ اب وہ چاہے جو ہے وہ لانگ مارچ ہو، وہ چاہے ان کے دھرنے ہوں، وہ چاہے ان کے جلسے ہوں، وہ چاہے زمان پارک ہو، وہ چاہے بنی گالا ہو، یا چاہے عمران خان کی پیشی ہو، پھر اس پیشی کے موقع پر چاہے لاہور ہائی کورٹ کے باہر کے اپنا معاملات ہوں، تو کبھی مطلب PTI کا جب بھی جلسہ ہوتا ہے یا جب بھی کوئی ایونٹ ہوتا ہے، جب بھی کوئی پروگرام ہوتا ہے، تو سب سے زیادہ جو تشدد کا نشانہ بنتے ہیں وہ صحافی بنتے ہیں۔ یہاں تک کہ خواتین صحافیوں نے
पी टी आई के प्रोग्राम्स में जाना तक तर्क कर दिया, जाना तक छोड़ दिया है। अब खवातीन के हवाले से तो थोड़े से अब मुझे बहुत अफसोस होता है। गरीदा फारूकी और इसके अलावा एक और खातून सहाफ़ी हैं, उनके हवाले से पीटीआई ने जो एक मुहिम शुरू की हुई है, यानी बदतमीज़ी, बदतहजीबी, बदकलामी, बद इखलाकी और इंतहा से ज़्यादा गिरावट की, उसकी कहीं कोई मिसाल नहीं मिलती। तो बहरहाल नाज़रीन, इस वक्त बज़ाहिर इमरान खान ये कह रहे हैं कारकुनों को कि आप ट्रैप ना हो और पुलिस आपको अगर मुश्तइल करे तो आप इश्तियाल में ना आए, लेकिन हकीकत ये है कि इमरान खुद ट्रैप हो चुके हैं। तो नाज़रीन, ट्रैप क्यों हो चुके हैं ये फ़िलहाल मैं आपको नहीं बता सकता, इस पे थोड़ा सा काम जारी है और इस पे हो सकता है कि मैं आपको अगले व्लॉग में बताऊं कि इमरान खान कैसे ट्रैप हुए हैं। तो तब तक अपने मेज़बान नवाज़ भुट्टो को दीजिए इजाज़त। फ़ी अमानिल्लाह।